बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी व्यूअर्स, वेलकम टू द प्रोग्राम। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग मैनचेस्टर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर मसूद एहसान। मेरी तरफ से और हमारी सारी टीम की तरफ से आपको एक बहुत ही हैप्पी मॉर्निंग। आज हमने आपके लिए बहुत सारे इंटेलिजेंट गेस्ट जो हैं वो इकट्ठे किए हैं। आप बिलाशुबा इसको कह सकते हैं ए हैवी मंडे मॉर्निंग, जिसमें इंतहाई पढ़े लिखे और क्वालिफाइड और आर्टिस्ट लोग आपके लिए मौजूद हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये प्रोग्राम जो है वो पसंद आएगा। हमारी पहली मेहमान हैं मिसेस हुमा प्राइस, जो कि LLB ऑनर्स हैं, बैरिस्टर हैं, इंग्लैंड में भी और पाकिस्तान के अंदर भी प्रैक्टिस करती हैं। इनका ये एक बहुत लंबा जो है CV मेरे पास मौजूद है, लेकिन जो अहम चीज़ें हैं वो ये हैं कि शी डील्स विद ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ इमिग्रेशन रिलेटेड वर्क इंक्लूडिंग ड्राफ्टिंग ग्राउंड्स एंड अपीयरेंस फॉर एप्लीकेशंस फॉर जुडिशियल रिव्यू, from oral renewal of permission to full hearing. Also present cases in court of appeal, upper tribunal में भी जा सकते हैं, जा चुकी हैं. Regularly draft grounds for the reconsideration of the and appears at UT as well as drafting grounds for the court of appeal. तो उनका जो है मतलब ये कि और भी बहुत सारे जितने भी फैमिली प्रॉब्लम हैं इमिग्रेशन के हैं, इसके अलावा कुछ NGOs के साथ भी वास्ता हैं, वो सारे के सारे इनके काम हैं। बाकायदा पाकिस्तान आती हैं, मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर ये अपना वक्त देती हैं। इनका मकसद ये होता है कि बहुत सारे लोग, मेजॉरिटी हम जिन्हें कह सकते हैं, वो ब्रिटिश लॉ और वहाँ के प्रोसीडिंग से वाकिफ़ नहीं हैं। जब वो किसी प्रॉब्लम में लैंड कर जाते हैं देन दे ट्राई टू कंसल्ट सम लॉयर, फिर वो जो होता है उनके लिए मामलात सुलझाने मुश्किल हो जाते हैं। जैसे कि आपने शुरू में लफ्ज़ सुने होंगे ड्राफ्टिंग कि जो पहली अपील होती है या आपकी पहली एप्लीकेशन होती है, उसके कंटेंट्स जो हैं वो एंड तक हायर कोर्ट तक मैटर करते हैं। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी ओरिजिनल या फर्स्ट एप्लीकेशन, जैसे हमारे यहाँ हमारे मुल्क के अंदर FIR कहा जाता है कि कत्ल का चाहे सुप्रीम कोर्ट में फ़ैसला हो, वो जो पहली एक FIR होती है उससे आप सारे का सारा जो है। तो हम आपको जो इस प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। आप कितने दिन आप पाकिस्तान के अंदर हैं? बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मसूद। मैं 2 हफ्ते से आई हुई हूँ और अभी मुझे 2 हफ्ते यहाँ और रहना है। मैं 4 हफ्ते के लिए आई थी। चले, दैट्स वंडरफुल। और ये बताइए कि लोग आपसे किस तरह रब्ता कर रहे हैं? आई नो यू हैव कम अर्लियर एज वेल, मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर भी। इस साल में मेरा ये तीसरा ट्रिप है लाहौर का। इस्लामाबाद में भी मैं रही हूँ। इस्लामाबाद में मैंने कुछ थोड़ी सी प्रैक्टिस की है वहाँ पे एतजाज़ एहसन एसोसिएट्स के साथ, ताकि मुझे यहाँ के कानून के बारे में भी पता चले। तो वैसे मेरा मेन जो काम है वो इंग्लैंड में ही होता है। I'm a member of the Bar of England and Wales। जी बिल्कुल, आपकी ये सेंट एंड्रूज चैम्बर्स आपकी कंपनी जो है। जी देखिए, मुझे कांटेक्ट करना बहुत आसान है। गूगल पे मेरे सारे डिटेल्स हैं। अगर आप गूगल पे जाएं, वैसे मैं फेसबुक पे भी हूँ, लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं। फेसबुक पे मेरा एक अपना ओपन पेज है, बैरिस्टर एंड ब्रॉडकास्टर हुमा प्राइस। उस पेज के ज़रिए लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो मैं बहुत अवेलेबल, बहुत अप्रोचेबल किस्म की बैरिस्टर हूँ। दैट इज़ नाइस। मतलब ये कि हम आपको दोबारा से प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जी डॉक्टर साजिद रज़ाक साहब। इन्होंने PhD न्यूरो साइंसेस के अंदर किया हुआ है टोरंटो यूनिवर्सिटी के साथ, और इनकी PhD है न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्राम। ये माइंड साइंसेस और NLP के एक्सपर्ट हैं, सर्टिफाइड ग्रैंड रेकी मास्टर हैं, सर्टिफाइड माइंड पावर कोच हैं और हिप्नोसिस और थेरापिस्ट हैं, टीचर भी हैं। आजकल न्यूरो साइंसेस का जो है बहुत जो है इसके अंदर डेवलपमेंट हो रही है। आपके इल्म में होगा कि इस दफ़ा मेडिसिन का जो नोबेल प्राइज़ है वो भी न्यूरो साइंसेस के अंदर गया है। इंग्लैंड के हमारे एक डॉक्टर साहब हैं जिन्होंने हिप्पोकैम्पस के ऊपर काम किया था कि हमारा हिप्पोकैम्पस का एरिया जो दिमाग का है वो आने वाले वाक़यात का एक नक्शा तैयार करता है, एक मैप तैयार करता है। देयर आर सर्टन सेल्स जो कि आने वाली जगह या लोकेशन या पर्सन का एक जो होता है वो मैप तैयार कर लेते हैं। तो वो स्पेशलाइज सेल्स हैं जिनके ऊपर उन्होंने काम किया और उसको इतना अहम समझा गया कि उसे नोबेल प्राइज़ जो है वो दिया गया है। तो डॉक्टर साहब से भी हम बातें करेंगे कि ये इनकी स्पेशलिटी के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं, हाउ दे कैन हेल्प। जैसे आपने नीचे पढ़ा है
کہ مائنڈ سائنسز اس وقت مائنڈ سائنسز میں سب سے اہم چیز جو آ رہی ہے وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آ رہی ہے کہ وہ لوگ جو کسی وجہ سے انٹلیکچولی ہینڈی کیپ ہیں یا کم ہیں یا اپنی طاقت کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اس میں بڑے بڑے گورنمنٹ ایگزیکٹیوز بھی آ جاتے ہیں، دے وانٹ ٹو امپروو دیئر کیپیبلٹیز، تو اس سلسلے میں جو ہے یہ بہت زیادہ ہیلپ کرتے ہیں۔ تو ڈاکٹر ساجد صاحب ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ انہوں نے بھی پروگرام کے شروع میں مجھے بتایا تھا کہ ود ہز یونیورسٹی اینڈ کوالیفیکیشن دنیا کے کسی حصے میں بھی پریکٹس کرتے ہیں، بٹ ہی ہیز آپٹڈ ٹو ورک فار پاکستان کے لیے۔ بہت ساری تالیاں، کیونکہ اپنے ملک کے لیے کام کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے، پیسے تو آپ کہیں بھی جا کر جو ہوتے ہیں وہ کما سکتے ہیں۔ تھینک یو سر۔ ان کے ساتھ جی تشریف رکھتی ہیں سانوری، یہ بھی پی ایچ ڈی کر رہی ہیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت سنگر ہیں، پنجابی بھی گاتی ہیں اور سرائکی زبان میں بھی گاتی ہیں، ینگ ہیں ماشاءاللہ، اپنے کیریئر کا آغاز ہے، بہت خوبصورت کام کرتی ہیں۔ ان کے ساتھ آگے ہیں ناصر علی خان صاحب آف گجرات، گجرات کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ پہلے تو چودھری صاحبان ہی گجرات سے جانے جاتے تھے، لیکن اب بہت جلد میرے خیال میں ناصر علی خان صاحب بھی گجرات کی پہچان بن جائیں گے۔ ناصر علی صاحب ہم آپ کو اس پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں، بہت شکریہ آپ کے آنے کا۔ جی عام طور پر ہم پروگرام کا آغاز اکثر حمد باری تعالیٰ یا کسی عرفانہ کلام سے شروع کرتے ہیں، تو ایک خوبصورت سی آواز سامری کی میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ کوئی کلام جو ہے وہ پیش کریں۔ جی پڑا میں آن کر اس کو یاسر سر جی ہلو اوپر کر دی کم نہیں کر نہیں کر کے دیکھو ہلو آن شروع کریں گانا آپ۔ سدن باغی بلبل بولے سدن باغی بلبل بولے سدن باغ بہارا سدن باغ بہارا سدن رینی حسن جوانی سدن صحبت یاراں سدن
بہت مزہ آیا جی, بہت خوبصورت آواز ہے ماشاءاللہ آپ کی, اور آپ نے جو کنٹینٹس تھے مطلب سدانہ باغی بلبل بولے مت یہ بہت خوبصورت آپ کا جو ہے. جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف اب ہم آتے ہیں تھوڑا سا, کیونکہ آپ نے پاکستان کے لیے آپٹ کیا ہے. آپ نے کب پی ایچ ڈی مکمل کی اور پھر کب آپ پاکستان میں واپس آئے, اور آپ کا یہاں کیسا ایکسپیرینس رہا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تقریباً 10 سال ہو گئے مجھے پریکٹس کرتے ہوئے پاکستان میں جی, اور آئی ایم سو مچ ہیپی ٹو سرو مائی کنٹری مین. پاکستان میں نیچرلی کیونکہ ہم بڑے ورائٹی آف پیپل سے ملتے ہیں, لوگ ایک مشکل زندگی گزار رہے ہیں, مختلف قسم کے بلیف سسٹمز ہیں ہمارے, یعنی کہ گھروں میں ہماری زندگی ڈیفرنٹ ہے, آفیسز میں ڈیفرنٹ ہے, تو مشکل لائف گزار رہے ہیں لوگ, یعنی کہ مشکل بیہیویئرز میں سے گزر کے. تو پاکستان میں نے خود سلیکٹ کیا ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو ڈیل کرنا, لوگوں کو ریکور کرنا, لوگوں کو پیک پرفارمنس کی طرف لے جانا مجھے اچھا لگتا ہے, کیونکہ میرے جیسے لوگ ہیں, مجھے اپنے لوگوں کے بلیف سسٹم کا پتہ ہے کہ ان کا مائنڈ کیسے ورک کرتا ہے, میں ان کے لیے زیادہ بہتر سرو کر سکتا ہوں. آپ کے پاس لوگ کس طرح کے پرابلمس لے کر آتے ہیں؟ اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک تو ہے کہ کچھ لوگ تو ہمارے پاس آتے ہیں, خود آتے ہیں, کچھ لوگوں کے پاس پھر ہم خود بھی جاتے ہیں. جیسے یونیورسٹیز میں میرے اکثر لیکچرز ہوتے ہیں اویئرنیس کے لیے, کہ ان کو بچوں کو اویئر کرنا کہ ہم انسان کیا چیز ہیں, ہمارا مائنڈ کیا ہے, ہم کیسے سوچتے ہیں. سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ جو شخص کامیابی کا جسے یقین ہوتا ہے اسے ہی کامیابی ملتی ہے. اور میں نے پاکستان میں دیکھا ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگوں کو, اکثریت کو, بچوں سے ہم نے باقاعدہ 1-to-1 انٹرویوز بھی کیے, گروپس میں بھی کویسچنز کیے, کہ ہمیں کامیابی کا یقین ہی نہیں ہوتا کہ ہم سکسیزفل انسان. بہت کم, 100 بچوں کی اگر کلاس ہے, اگر آپ ان سے ہاتھ کھڑے کروائیں گے تو دیانتداری سے, تو 100 میں سے 5-6 بچے ہوتے ہیں جنہیں یقین کامل ہوتا ہے کہ وہ کامیاب ہوں گے, وہ ہر بیریئرز توڑ کے سکسیس حاصل کریں گے. تو تھوڑا سا میں آپ کو انفارمیشن دینا چاہوں گا کہ برین اور مائنڈ کا فرق کیا ہوتا ہے. برین جو ہے وہ ہمارا ہارڈ ویئر ہے, یعنی کہ ہارڈ ویئر کی طور پہ کام کرتا ہے جیسے کمپیوٹر کی لینگویج میں, اور جو مائنڈ ہے ہمارا وہ سافٹ ویئر کی طور پہ کام کرتا ہے. مائنڈ کیا ہے؟ سوچیں ہماری, ہمارے خیالات, ہمارا تخیل, ہمارے بلیف سسٹمز. سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ جب ہم تقریباً 6-7 سال کی عمر کے ہوتے ہیں تو ہمارے سارے سوچوں کی وجہ سے ہمارے بلیف سسٹمز آلموسٹ 90% کمپلیٹ ہو چکے ہوتے ہیں. خواہ وہ ریلیجس بلیفس ہوں, خواہ وہ فنانشل بلیفس ہوں, خواہ وہ ریلیشن شپس کے بلیف ہوں, پھر ساری زندگی ہم نے ان کے گرد ہی گھومنا ہے, یعنی کہ اس وقت ڈیسائیڈ ہو چکا ہوتا ہے. یہاں بہت اہم بات آ جاتی آپ کے سوال سے, بات سے. جیسے ہم ایمبریولوجی پڑھتے ہیں کہ جیسے بچہ پہلی دفعہ ماں کے اندر جو ہوتا ہے کنسیو ہوتا ہے, ڈیولپ کرتا ہے, تو اس کے یہاں جیسے اپنا آپ بڑا ہو کے بچہ کہہ لے, یہاں کچھ ایسے سیلز ہوتے ہیں جو کہ وہ ہارمون سیکریٹ کرتے ہیں جو بعد میں اس کو مرد یا عورت بناتے ہیں. آپ ان کو سیکس ریلیٹڈ سیلز ہوتے ہیں وہ کہہ سکتے ہیں. اور کہا جاتا ہے کہ عورت کے اندر جو ہارمون ہوتے ہیں وہ ایسٹروجن ہوتے ہیں, مرد کے اندر جو ہوتا ہے, تو فرسٹ پاس یعنی جو ہی وہ سیل یہ ہارمون سنتھیسائز کرتے ہیں اور جیسے ہی وہ پہلی دفعہ دماغ کے خلیوں میں سے گزرتے ہیں, اسے ہم فرسٹ پاس کہتے ہیں, تو اسی وقت شخصیت کی بنیادیں رکھی جاتی ہیں کہ یہ بچہ جو ہے لڑکی بنے گا, یہ بچہ جو ہے وہ لڑکا بنے گا. یہ تو ایک بات طے ہے, اور باقی پھر تمام جو جسم ڈیولپ کرتا ہے وہ اسی لحاظ سے ڈیولپ کرتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایک میل انفینٹ, جو ایک بچہ میل پیدا ہوا ہے, اس کا جسم جو ہے ایک فیمیل انفینٹ سے کئی باتوں میں بہت حد تک جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے, اور برین تو جو ہوتا ہے وہ بہت ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. جو آپ نے کہا ہے اہم بات آ جاتی کہ 5-6 سال کی عمر میں اس کی شخصیت کے بہت سارے پہلو ڈٹرمن ہو جاتے ہیں. اگر ہم اپنے آن این ایوریج ایجوکیشنل سسٹم کو دیکھیں تو 3-4 سال کا بچہ جہاں شہر ہے یا قصبات ہے, کسی مونٹیسوری میں یا بگننگ میں پلیئرز گروپ میں چلا جاتا ہے. دیہاتوں میں ایسا کوئی سسٹم نہیں ہوتا, وہاں 5 سال کی عمر میں پہلی دفعہ بچہ جو ہے وہ اسکول جاتا ہے. بالکل ٹھیک. بل اب وہاں بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں, لوگ جلدی اسکولوں میں بچے جو ہیں وہ بھیج رہے ہیں. وہ پیریڈ ہوتا ہے جہاں نہ والدین کو احساس ہوتا ہے کہ اس پیریڈ کی اہمیت اس 5-6 سال کی عمر کتنی ہوتی ہے, نہ ٹیچرز کو احساس ہوتا ہے, نہ انہیں علم ہوتا ہے کہ 5-6 سال کا بچہ اٹ از گوئنگ ٹو بی اے لارجر پکچر آف واٹ ہی از ٹوڈے. یعنی آج جو وہ ہے ایک چھوٹی کاپی آپ سمجھ لیں, کل کو اس نے بڑے ہونا ہے, تو اس کی شخصیت کو اہمیت دینا, سزا نہ دینا, پراپر گائیڈنس دینا, پراپر ریسپیکٹ دینا,
क्योंकि हमारे जो छोटे स्कूल है, वी टॉक ऑफ द पब्लिक, मतलब बड़ों की बात करेंगे, वहाँ पहली कच्ची पक्की जमात के बच्चों को तो कोई अहमियत दी ही नहीं जाती। नासिर खान साहब की ख्याल है? समझते हैं, बल्कि डॉक्टर साहब तो ऐसे ही होता है, टाट लपेटो बोरियां, बल्कि कहना चाहिए कि उन्हें इंसान ही नहीं समझा जाता। इंसान ही बल्कि आप देखें कि घरों में अगर हम वॉच करें इसी चीज़ को, कि घरों में देखें छोटे बच्चे जो होते हैं 5-6 साल के, उनको भी वाकई हम बिल्कुल मतलब बच्चे ही नहीं, उनको डांट डपट हो रही होती है, उन्हें हर चीज़ से मना किया जा रहा होता है हर वक्त, हर घर में। ये नहीं करना आपने, ये नहीं कर सकते, वो नहीं करना, आपको कोई चीज़ खा जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ऑलमोस्ट 90% उनको फीड किया जा रहा है, अफर्मेशंस जो हो रही होती हैं। और देखिए सारी ज़िंदगी वो बच्चा फिर डरते डरते गुजारता है, कामयाबी से भी बच्चा इसी तरह डरता है। फिर सर आपकी बात एक बात अहम है, मैं सॉरी आपको बार बार जो है मैं रोक रहा हूँ, ये बात आपने इतनी सही फरमाई है। मैं अक्सर वालिदैन को, हमारे पास क्लिनिक में आते हैं साहब, ज़रा बहुत सारी चीज़ें एग्जामिनेशन के लिए पड़ी होती हैं, तो बच्चा किसी इस चीज़ को छेड़ता है, उसको छेड़ता है, उसको छेड़ता है, और टिपिकल वही रवैया हर जगह होता है। ये क्लिनिक के अंदर नहीं, किसी रिश्तेदार अजीज़ के पास जाए, वहाँ बच्चा जो है जाता है, कोई कॉर्नर टेबल है, उस पर कोई डेकोरेशन की चीज़ें हैं या कोई खाने की चीज़ है, या नहीं भी है तो वो मतलब ये कि उसको पकड़ने की। और हमारा माँ का एक ही रवैया होता है, बाजू पकड़ा ना, ना मुन्ने ना, नथिंग। बात ये है कि मैं वालिदैन को कहता हूँ आप बच्चे को घर से बताएं कि हम कहाँ जा रहे हैं, किसी क्लिनिक में जा रहे हैं, किसी दुकान के अंदर जा रहे हैं, किसी मेहमान जा रहे हैं, वहाँ बेटे आपने उनकी चीज़ों को हाथ लगाना है या नहीं लगाना है, जो वो खाने को दे वो आपने खाना है, आपने खुद जाके फ्रिज को नहीं पकड़ लेना है। टेबल पर आमतौर पर पहले से फ्रूट सजा होता है या कोई स्वीट डिश वगैरह पहले से पड़ी होती हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स पड़े होते हैं, तो आपने खुद नहीं लगाया। लेकिन होता यह है कि माँ और बाप दोनों ही, ये हमारे माशरे में 99% एक ऐब है कि वो बच्चे को पहले कतई तौर पर ना ब्रीफ करते हैं ना ट्रेनिंग देते हैं, इसलिए बच्चे का बिहेवियर ऑकवर्ड और फिर सारी उम्र रोक टोक में ही जो है वो गुजर जाता है। आप इसको बच्चे के ज़हन के ऊपर क्या असर समझते हैं? देखिए ये फिर वही बात आई थी कि नेगेटिव असर है, जब एक बच्चे को हर चीज़ से रोका जाएगा, मना किया जाएगा। देखिए जब वो जो ही छोटा बच्चे से, जब वो यानी कि मिडिल एज में 15-16 साल की उम्र में, 20 साल की उम्र में आप वॉच करेंगे, हमारे बच्चों के पास डिसीजन पावर्स नहीं होती, सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता उनमें, उनके गोल्स क्लियर नहीं होते। रीज़न सारी वही है, नीचे 5-6 साल मैक्सिमम 7 ईयर्स तक उन्हें पता ही नहीं है कि उन्होंने करना क्या है। MBA कर रहे हैं बच्चे, MBA करके क्या करेंगे, मास्टर्स कर रहे हैं, मास्टर्स करके क्या करेंगे, उन्हें पता ही नहीं है। चलिए थोड़ा सा हम आपसे भी बात करते हैं। आपकी बात मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग लग रही है। ये जरूरी नहीं है कि मैं बैरिस्टर हूं तो मैं सिर्फ लॉ पर ही नहीं, आपने जो बात की इसके बारे में मैं अपनी राय का इजहार करना जी, मैं वही आपकी राय लेना चाहता हूँ। देखिए आप मेडिकल डॉक्टर हैं, आपने कितने साल ट्रेनिंग की होगी इसके लिए? आप भी एक डॉक्टर हैं, आपने, मैं एक बैरिस्टर हूँ, मैंने कितने साल ट्रेनिंग की है। हमारी बुनियादी मुश्किल ये है कि हमारी ज़िंदगी का सबसे अहम रोल होता है एज पेरेंट्स, वालिदैन, उसकी हमें कितनी ट्रेनिंग मिलती है? असल में हमारे स्कूल के करिकुलम में एक सब्जेक्ट होना चाहिए पेरेंटहुड, जो हमें बचपन से सिखाया जाना चाहिए कि जब आप पेरेंट्स बनेंगे तो ये और ये चीज़ें जो हैं वो ज़रूरी हैं। पेरेंटहुड में हमें बिल्कुल अनजान तरीके से फेंक दिया जाता है और हमें खुद नहीं पता होता कि हम अपने बच्चों के साथ, और आम तौर पे हम वो पैटर्न रिपीट करते हैं जो हमारे पेरेंट्स ने हमारे साथ किया होता है, वही पैटर्न हम रिपीट करते रहते हैं। ये एक सर्कल है जो कभी ब्रेक नहीं होता, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है। और वैसे जो आपने बात कही है, विद द ग्रेटेस्ट रिस्पेक्ट, इंग्लैंड में ऐसा नहीं होता। इंग्लैंड में बच्चे को पैदा होते ही उसकी बहुत वैल्यू की जाती है। पेरेंट्स जो हैं उन्हें एक बेसिक मालूमात होती है, क्योंकि वहाँ पे एंटीनेटल क्लासेस होती हैं जिसमें बच्चों के बारे में बहुत सारी बातें बच्चे के पैदा होने से पहले ख़ास तौर पे फर्स्ट टाइम पेरेंट्स को बताया जाता है। इसके अलावा इंग्लैंड जो है वो एक हाईली लिटरेट सोसाइटी है। आप ये भी देखें ना कि आप जिस सोसाइटी की बात कर रहे हैं वो कितनी लिटरेट है, उसमें माओं ने बच्चे के पैदा होने से पहले कितनी किताबें पढ़ी हैं। जब मेरी बेटी पैदा हुई है उससे पहले मेरा ख्याल है मैंने कोई 20 किताबें पढ़ी थी अबाउट मदरहुड एंड चिल्ड्रन एंड हाउ इम्पोर्टेंट इट इज़ कि आप अपने बच्चे के पैदा होने के बाद उसके साथ क्या रवैया करते हैं। तो बेसिकली आप या तो करिकुलम में लेके आइए पेरेंटहुड, या फिर आप किताबें जो हैं वो शाया करिए। यहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी किताबें हैं। जब औरतें प्रेग्नेंट होती हैं उनके पास 9 महीने होते हैं, और चाहे आप कुछ भी कहें, मैं भी बहुत डिस्क्रिमिनेशन के ख़िलाफ़ हूँ और मैं बहुत इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ के लिए बातें करती हूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बच्चे की तरबियत माँ ही करती है। यानी मेरे हस्बैंड और मैं दोनों प्रोफेशनल्स हैं, वी आर बोथ क्वालिफाइड, लेकिन जब मेरी बेटी पैदा हुई मैंने अपनी प्रोफेशन छोड़ दी क्योंकि मुझे सिर्फ माँ बनना था उस वक्त। तो माँ बनने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है। सिर्फ एक बच्चे को पैदा करना और फिर ये सोचना कि ये पल जाएगा, ये काफ़ी नहीं होता।
आपको बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि बच्चे को जैसे आपने बताया बच्चों की एक फिजिकल, इंटेलेक्चुअल, इमोशनल एंड स्पिरिचुअल ट्रेनिंग होती है। स्पिरिचुअल इज़ रिलीजन, इंटेलेक्चुअल इज़ जो आप उनका जो दिमाग और माइंड और ये सारी चीज़ें हैं, फिजिकल है जो उनकी फिजिकल हेल्थ भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, और इमोशनल हेल्थ वो है जो आप उन्हें प्यार मोहब्बत देते हैं और आप जो उन्हें टोकते नहीं हैं। अब देखिए बच्चे तो बच्चे, उन्हें नहीं पता होता वो एक गलत काम करेंगे। अब आप उनको गलत काम करने पे अगर शुरू से एक ऐसी ट्रेनिंग दें कि बेटा ये काम नहीं करना, और अगर आप वो नहीं मान रहा तो आप उनके हाथ पे ऐसे कर सकते हैं, उनको सिखाने। हमारी औरतें या हमारे मर्द क्या कहते हैं, उन्हें पकड़ेंगे 4-5 थप्पड़ उनके मुंह पे लगाएंगे। और ये जो चीज़ है ना, ये गलत है। अपना गुस्सा या अपनी फ्रस्ट्रेशन आप बच्चों पे नहीं निकाल सकते। अगर वो कोई गलत काम कर रहे हैं तो आप उन्हें प्यार से समझाएं, अगर नहीं समझते एज ए सिंबल आप कह सकते हैं नो दिस इज रॉन्ग, दिस इज रॉन्ग, नॉट टू हर्ट देम, जस्ट टू मेक देम अंडरस्टैंड, उनको समझाने के लिए। ये बात हम नासिर खान साहब से भी पूछ सकते हैं। आपने बचपन में जब गाना वाना शुरू किया होगा तो आपको क्या कहते हैं, ओए मत कर, ये क्या तुम कोई शुरू हो गया है, ये आपको इनकरेज किया गया था? जी सारा कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है। नहीं, मैं पूछ रहा हूँ कि आपको हौसला अफजाई हुई कि जी ठीक है बहुत अच्छा तुम काम कर रहे हो, ये मेरी वालदा अल्लाह की जगह दे, उन्होंने बहुत ज़्यादा मेरी हौसला हौसला मेरे वालिद साहब ने बहुत ज़्यादा। चले फिर तो बहुत अच्छी याद है। तो बचपन में आपने किस तरह फैसला किया कि मैंने सिंगर बनना? आप अपनी आवाज़ से खुद मुतासर थे, दोस्त आपकी तारीफ करते थे, या स्कूल में आपको हर बज़्म अदब में खड़ा कर दिया जाता था? दरअसल मेरे पहले शौक से तो रख दिया था। अल्लाह जन्नत जगह दे, मेरे उस्ताद मेरे वालिद साहब ने उन्होंने सुबह मेरी स्टार्ट की जी। तो मैं ढोलक का मेरे शौक, मैं ढोलक की मेहनत करनी, और मुझे अपने उस्ताद ने यार गल सुन, तेरे वालिद साहब मेरे हथ सुबह पढ़ा रहे ने, तो मैं तो पुत्र गाना वा, मैं कोई ढोलक तो नहीं बजाता, तो जो तू मेरा शागिर्द होना है, जो तू मेरे को रहना है, तो फिर तेनू वाजा सीखना पैना, तेनू गाना सीखना पैना। वो फिर उन्होंने मैंने मशवरा दिता कि ढोलक वाला जिहड़ा ना म्यूजिशियन होंदा है, ते गाण वाला भावें थोड़ा भी गाए ना, और वैल्यू ज़्यादा होंदी है, मार्केट ज़्यादा होंदी है फनकार दी। खाया होया तुसी उत्ते बैठे हो माइक ला के। चले हम आपसे कुछ सुनते हैं जी। मैं कलाम आप पेश कीजिए जी। मेरी सीडी रिलीज हो रही है, थोड़ी देर तक रिकॉर्डिंग हो गई है, मैं और गीत सुना रहा हूँ। इजाज़त सज्जन टुर के रौनक टुर गई, मैनू खाली दिस दे वेड़े, आ सजना तेनू याद करा, ते मैं हर चरखे दे गे। रसम माइया पेश कर रहे हैं पंजाबी कल्चर तुहानू मुखातब करके। सुवे रंग दा अनार होवे ते ओनू होर की चाहीदा, जिदा डॉक्टर साहब जिहा यार होवे। उड़ गईयां नींदरां ते ख्वाब रुस गए ने, साडे कोलों जदों दे जनाब रुस गए ने। उड़ गईयां नींदरां ते ख्वाब रुस गए ने, साडे कोलों जदों दे जनाब रुस गए ने। उड़ गईयां नींदरां ते ख्वाब रुस गए ने।
ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਮਿਲ ਪੈਂਦੇ ਸਾਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਮਿਲ ਪੈਂਦੇ ਸਾਂ ਗੱਡੀ ਆਈ ਮੁਲਤਾਨੋਂ ਕੇ ਤੇ ਨਿੱਕਾ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣਾ ਸੀ ਡੋਲਾ ਰੁੱਸਿਆ ਜਵਾਨੋਂ ਕੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਮਿਲ ਪੈਂਦੇ ਸਾਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਮਿਲ ਪੈਂਦੇ ਸਾਂ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਸ਼ਬਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨੀਂਦਰਾਂ ਤੇ ਖ਼ਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨੀਂਦਰਾਂ ਤੇ ਖ਼ਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਮੁੜ ਪੁੱਛਦਾ ਫਿਰ ਕਦੋਂ ਆਵੋਗੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਮੁੜ ਪੁੱਛਦਾ ਫਿਰ ਕਦੋਂ ਆਵੋਗੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਮੁੜ ਪੁੱਛਦਾ ਫਿਰ ਕਦੋਂ ਆਵੋਗੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰਕੇ ਬੇਤਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨੀਂਦਰਾਂ ਤੇ ਖ਼ਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨੀਂਦਰਾਂ ਤੇ ਖ਼ਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਮੁਖ ਤੇਰਾ ਕਾਬਾ ਸੀ ਤੇ ਹਜ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸਾਂ ਤੋਤਾ ਬੈਠਾ ਮਰੂਦ ਉੱਤੇ ਮੈਡਮ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਤੋਤਾ ਬੈਠਾ ਮਰੂਦ ਉੱਤੇ ਤੇ ਗੁਲਾਬੀ ਜੋੜਾ ਤੈਨੂੰ ਸਜਦਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪਤਲੇ ਵਜੂਦ ਉੱਤੇ ਮੁਖ ਤੇਰਾ ਕਾਬਾ ਸੀ ਤੇ ਹਜ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸਾਂ ਮੁਖ ਤੇਰਾ ਕਾਬਾ ਸੀ ਤੇ ਹਜ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸਾਂ ਕਾਬੇ ਕੰਡ ਕੀਤੀ ਤੇ ਸਬਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨੀਂਦਰਾਂ ਤੇ ਖ਼ਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨੀਂਦਰਾਂ ਤੇ ਖ਼ਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨੀਂਦਰਾਂ ਤੇ ਖ਼ਾਬ ਰੁੱਸ ਗਏ ਨੇ वाह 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 बहुत खूब बहुत खूब आपने गुलाबी लिबास को जिस तरह फिट किया है उसकी बात तो दोबारा से दी जानी चाहिए। डॉक्टर साहब आपने देखा होगा कि हमारे पंजाबी अदब के अंदर शायरी के अंदर लोक शायरी के अंदर बहुत सारे गीत दौड़े ऐसे जिसकी पहली लाइन का कोई मकसद नहीं होता सही सही सिवाय इसके कि वजन पूरा करना होता है मतलब अमरूद उत्ते तोता बैठा है मतलब गल जिहड़ी वो होर कहनी है समझते हैं असली बात बाद में कहते जी। हैं आप सुरिंदर कौर के पुराने गाने देखें उनके सखियां उन ज़माने के गाने देखे तो अक्सर होता था कि जो पहली लाइन होती थी वो बज़ाहिर उसका कोई उसके साथ लिंक नज़र नहीं आता था लेकिन जब दूसरी लाइन अदा होती थी तो उसका वज़न जो है मतलब ये कि बेबी डॉक्टर साहब वो हमारी NLP की साइंस में कहते हैं कि रेपो बिल्ड करने के लिए जैसे अमरूद तोता जहन एक्सेप्ट करता है उस चीज़ को फिर असल बात कह दी कि एक्सेप्ट माइंड ने पहले कर ली उस चीज़ को समझ गया कि अमरूद और तोता असल बात कह दी वो भी माइंड एक्सेप्ट करेगा
اور ایگری کرے گا اس سے. مطلب ایک بہت خوبصورت لائن ہے جو اکثر لڑکیاں گھروں سے رخصت ہوتے ہوئے وہ گانا کہ چھولے بابل تیرے محل وچوں سترنگیا کبوتر بولے. کہنی اصل میں یہ بات ہے کہ تیرے محل سے جس کو میں چھوڑ کر جا رہی ہوں وہاں، لیکن اس کے ساتھ پہلے ایک انتہائی دیسی چیز چھولے، مطلب وہ سر سمجھ آنے والی چیز شاید ہوتی ہوگی کہ سمجھ آنے والی فوراً مائنڈ پک کرتے ہیں اس کو. ایک چیز جو ہے آپ اپنے ہمارے معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں کہ لو تو ہمیشہ سے رہی ہے مطلب لوگ، لیکن آج کل میں محسوس کرتا ہوں کہ اس کا تھریشولڈ جو ہے لوگوں کا، جیسے آپ تو تھریشولڈ کو بہت اچھی طرح، بہت لو ہو گیا ہے. مطلب 8-10 سال کا، 12 کا، 14 سال کا لڑکا بھی جو ہے وہ اور کسی چیز کے لیے مینٹلی تیار ہونا، محبت کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. ابھی ریسنٹلی ایک واقعہ جو ملتان جیل کے اندر ہوا ہے کہ وہ جو چھت پہ چڑھ گیا تھا اور خودکشی کرنے کی کوشش، دس ناٹ انکامن. اور اتنے ہیں کہ اگر آپ اخبارات میں سارے واقعات نہ رپورٹ ہوتے ہیں، نہ کوٹ ہوتے ہیں، نہ اتنا اسپیس ہوتا ہے، لیکن انویریبلی دوسرے تیسرے دن آپ کو یہ خبر ضرور پڑھنے کو ملے گی جی کہ نوجوان نے مایوس ہو کر خودکشی کر لی، یا لڑکی نے بھی ساتھ ہی خودکشی کر لی، یا ایک نے کر لی یا دو نے کر لی. تو ہاؤ ڈو یو فائنڈ دس چینج ان دا سوسائٹی کہ اور چیزوں کو اچیو کرنے کے بجائے، زندگی کے کسی بڑے مقصد کو حاصل کرنے کے بجائے وہ فوری طور پر محبت اور کسی فیمیل فگر کے پیچھے چل پڑتے ہیں؟ صحیح بات. دیکھیں یہ اس میں ہم بیس کریں گے کیونکہ ہماری گول سیٹلمنٹ نہیں ہوتی. جیسے ابھی استاد نے کہا ہے، استاد جی نے کہ ناصر خان صاحب نے کہا ہے کہ دیکھیں وہ ڈھولکی کی بجائے ان کے استاد نے سنگر ہونے کا مشورہ دیا، اسی مشورے نے ان کی لائف بدل دی اور نمایاں ہونے کا. اچھا دیکھیں جن لوگوں کے تو گول سیٹ ہو جاتے ہیں، ہمارے ملک میں بائی چانس گول سیٹ ہوتے ہیں، یا ابا نے کر دیا کہ بھئی آپ نے ڈاکٹر بننا ہے، یا اماں نے کر دیا، یا گھر میں کسی نے کر دیا، لیکن وہ بھی خیر کوئی اتنی اچھی چیز نہیں ہوتی. سائنٹسٹ تو کہتے ہیں کہ خود سے ڈیسیجن لینا چاہیے آپ کو. ایک 6-7 سال کا بچہ، اس کو آئیڈیاز آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ وہ زندگی میں کیا کر سکتا ہے، اور سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ آپ کا اسٹیٹ آف مائنڈ یہی ہونا چاہیے کہ آپ نے لوگوں کو سرو کرنا ہے. تو نیچرلی اگر گولز نہیں ہوں گے جن لوگوں کے، تو وہ پھر ایسی چیزیں ہی کریں گے، پھر وہ لڑکیوں کے پیچھے ہی جائیں گے، اور کیا کریں بیچارے وہ. اچھا ایک یہاں پرابلم یہ آ جاتا ہے کہ اس عمر میں 5-6 سال تو ہمارے ہاں جو ہے وہ اس وقت ابھی بچے ٹوائے سے کھیلتے ہیں. یہاں بچے کا چوائس روز بدلتا ہے. ایک دن وہ کہتا ہے میں پائلٹ بنوں گا، دوسرے دن وہ کہتا ہے کہ میں فلاں چیز بنوں گا، تیسرے دن وہ کوئی اور چیز. تو مطلب یہ ہے کہ جیسے انہوں نے انگلینڈ کا حوالہ دیا تھا کہ وہاں بچوں کو اہمیت دی جاتی ہے. آپ اگر اب تو وہ سسٹم ان کا ختم ہو گیا، کمیونسٹ رشیا جو ہے آپ اس کے اندر دیکھیں، وہاں بچوں کو اسکول کے اندر بہت غور سے واچ کیا جاتا تھا کہ یہ بچہ کس طرف جاتا ہے اور کس طرف اس کو لے کر جانا چاہیے. اسی طرح اب چائنا کے اندر دیکھیں، انہوں نے اپنے اسکولس کے اوپر بہت ہیوی انویسٹمنٹس کی ہیں. انہوں نے انگلینڈ کے جو پبلک سکول تھے وہ ایز سچ سارے کے سارے اٹھا کر وہ بیجنگ شنگھائی میں لے گئے ہیں. یعنی ایک ایٹن سکول ہے تو اس کی بلڈنگ جیسی وہ ہے، اس کے پلانٹس وہاں ہیں ویسے ہی ہیں. پھر وہاں جو ٹیچر ہیں، جو پرنسپل ہے، دے ہیو ہائرڈ دیم فرام دیئر. ایک ماحول مکمل طور پر انہوں نے کریٹ کیا ہے. اینڈ دین دے آبزرو دیئر چلڈرن. وہ اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرف جو ہے وہ جانے کے قابل ہے، سمجھتے ہیں نا. تو ہمارے ہاں ایسی چیزیں اگر آپ ایک کنوے کریں گے پبلک کو کہ ٹیچر بچے کو آبزرو کرے، پیرنٹس بچے کو آبزرو کرے کہ اس کا مینٹل ایپٹیچیوڈ جو ہے وہ کدھر ہے، بجائے اس کے کہ وہ میٹرک یا ایف اے یا بی اے کرنے کے بعد ایپٹیچیوڈ کے ٹیسٹ دے. اٹ شوڈ بی ڈیٹرمنٹ، جیسے کہ سائنس بالکل کہتی ہے، فار ارلیئر، تاکہ پھر باقی سال جو ہے وہ ضائع نہ ہو. آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل. دیکھیں اس میں جتنا ارلی ایج میں بچہ اگر ریپروگرام ہو جائے گا کسی بھی چیز کے لیے، خواہ وہ گولز ہوں، خواہ وہ زندگی گزارنے کے لیے اس کا بلیف سسٹم ہو. بلیف سسٹم بڑا امپورٹنٹ چیز ہے وہ، کیونکہ لائف ٹائم کام کرتا ہے آپ کا جو بھی سیٹ ہو جائے. اور اگر وہ انٹینشلی سیٹ کیا جائے گا تو ڈیفینیٹلی اس کے ہمیں بہترین رزلٹس ملیں گے. پاکستان میں ہمیں کوشش کے باوجود یعنی کہ 10 ایئر سے نیچے کے بچوں تک ابھی تک ایکسیس صحیح طور سے نہیں مل رہی. پیرنٹس سمجھتے ہیں کہ شاید وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. پتہ چلنا شروع ہوتا ہے جب بچہ 14-15 سال کا ہوتا ہے اور فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ ہی از ناٹ پرفارمنگ ویل، کیونکہ گولز ہی نہیں سیٹ ہوتے. بچہ وہ وہی آپ والی بات کہ ڈیلی چینج ہو رہی ہوتی ہے. لیکن 10 ایئر کی ایج تک بچے کو کافی حد تک کلیئر ہو جانا چاہیے کہ اس نے کیا کرنا ہے. اگر گول سیٹ نہیں ہوں گے تو پھر بچہ ساری عمر وہ وہی بات ہے کہ آوارہ گرد کی طرح ہی چلتا رہے گا کہ جو اسے چیز مل گئی وہیں پہ کمپرومائز کر لیا. نہ وہ پیک پرفارمر بن سکے گا
کسی بھی شعبے میں چلا گیا تو بالکل ایک میڈیوکر لائف وہ گزارنے پہ مجبور ہو جی جائے ہما گا. صاحبہ، اب لاء کے اندر بھی بے شمار فیلڈز ہیں، بے شمار اس کے اندر بھی اسپیشلٹیز آ جاتی ہیں. جیسے آپ نے امیگریشن، فیملی لاز کو اور دوسری چیزوں کو سلیکٹ کیا، ہاؤ ڈیڈ یو میک اپ یور مائنڈ کہ میں نے اس فیلڈ میں جانا ہے؟ آپ کرمنل میں بھی جا سکتے تھے، کسی اور میں بھی آپ جا سکتے تھے، ٹیکس میں بھی پریکٹس کر سکتے تھے، تو ہاؤ ڈیڈ یو میک اپ یور مائنڈ کہ میں نے اس پراپر فیلڈ میں کام کرنا ہے؟ اچھا، آپ دونوں کی جو باتیں ہو رہی تھیں وہ مجھے بہت ہی انٹرسٹنگ، دلچسپ لگ رہی تھیں، کیونکہ آپ نے جس طرح بتایا کہ یہ 6-7 سال کی عمر تک جو ہے آپ کا مائنڈ سیٹ ہو جاتا ہے، تو میں بڑی خوش قسمت ہوں کیونکہ میرا تعلق ایک ایسے خاندان سے ہے جہاں پر پڑھائی لکھائی بہت ضروری تھی، اور وہاں پہ کوئی جینڈر ڈسکریمنیشن نہیں تھا. لڑکے لڑکیوں کو دونوں کو کانوینٹ سکولز میں بھیجا گیا. میں لاہور میں پیدا ہوئی تھی، اور میں جب 4 یا 5 سال کی تھی تو کیتھیڈرل ہائی اسکول مال پہ ہوتا ہے، وہاں پہ ہم سب لڑکے لڑکیوں کو بھیج دیا گیا. تو وہاں پہ بھیجنے سے پہلے بھی میری نانی جو ہے وہ سر سید احمد خان کے خاندان سے ان کا تعلق تھا. تو وہ مجھ سے بڑی باتیں کرتی تھیں، اور وہ مجھ سے کہتی تھیں دیکھو بیٹا تمہیں بڑے ہو کے کچھ کرنا ہے اور لوگوں کی خدمت کرنی ہے، تمہیں لوگوں کے لیے کچھ کرنا ہے. تو یہ انہوں نے مجھے شروع میں سکھا دیا تھا کہ مجھے بڑے ہو کے، اور اس وقت یہ ہوتا تھا کہ لڑکیاں عام طور پہ میڈیسن میں جاتی تھیں، تو وہ مجھ سے ایسی باتیں کرتی تھی کہ تمہیں ڈاکٹر بننا ہے اور تمہیں جا کر گاؤں میں جا کر کلینکس کھولنے ہیں، تمہیں گاؤں میں جا کر غریبوں کی، ایک انہوں نے میرے دل میں ایک ایسا جذبہ بٹھا دیا تھا کہ مجھے لوگوں کی خدمت کرنی ہے. تو جب آپ کے دل میں، جیسا کہ آپ نے بتایا، اگر آپ کے دل میں ایک بچپن میں یہ چیز سیٹ ہو جائے کہ آپ نے بڑے ہو کے ایک تو کچھ بننا ہے آپ کی کلیئر، یعنی ہمارے خاندان میں یہ نہیں تھا کہ لڑکے پڑھ لکھ کر پروفیشنل بنیں گے، لڑکیاں شادی کریں گی، ایسا کوئی کانسیپٹ ہمارے خاندان میں بالکل نہیں تھا. تو مجھے یہ پتا تھا کہ مجھے کچھ بننا ہے. پھر یہ ایک طرح سے میری خوش قسمتی ہے کہ میں کیتھیڈرل اسکول سے انگلینڈ گئی. کیتھیڈرل اسکول کی گراؤنڈنگ اتنی زبردست تھی اس وقت کہ مجھے جب میں انگلینڈ گئی تو وہاں کے جو ٹاپ سیٹس تھے، میں نے سیکنڈری ایجوکیشن شروع کی، ٹاپ سیٹس تھے ان میں مجھے لیا گیا. وہاں کے اسکولز نے مجھے ایک بہت قابل بچی کے طریقے سے ایکسیپٹ کیا. پھر مجھے وہاں بہت اٹینشن ملی، ٹیچر سے بہت اٹینشن ملی، اور کیونکہ میری گراؤنڈنگ بڑی اچھی تھی، ایک ڈسپلن آ جاتا ہے. اگر آپ کا پرائمری اسکول جو ہے نا، لوگ اہمیت نہیں دیتے، سب ڈگریز پہ یہاں اہمیت دی جاتی ہے. آپ کی سب سے ضروری تعلیم آپ کا پرائمری اسکول ہوتا ہے، کیونکہ وہاں سے آپ کو ٹریننگ ملتی ہے ڈسپلن کی. وہ ٹریننگ ہے جو آپ کو ایک دفعہ مل جاتی ہے، آپ کہیں بھی جا کے پڑھ سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ پڑھنے کے یہ اوقات ہیں. تو وہ ڈسپلن لے کر جب میں انگلینڈ گئی تو وہاں پہ میرے لیے پڑھائی بہت آسان ہو گئی. انگریزی میں بولتی تھی. آپ نے ماشاءاللہ سینٹ کیتھیڈرل کا ذکر کیا، اٹس اے ویری ویل نون، اور لاہور کے قدیم اسکولوں میں سے ایک ہے. اور عام طور پر کہا جاتا ہے کہ جو شروع میں لاہور کے اندر ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن تھے، پنجاب یونیورسٹی ایک تھی، لیکن اس سے پہلے گورنمنٹ کالج، اس سے پہلے اسلامیہ کالج سمجھتے ہیں نا، دیال سنگھ کالج، کہ ان کے اسٹوڈنٹس کی ایک خاص جو ہوتی تھی وہ پہچان ہوتی تھی. میرا ایک خالہ بھائی جو ہے وہ گورنمنٹ کالج سے پڑھا، حنیف رامے کا وہ کلاس ہے، یہ 53 کا جو بیچ نکلا تھا اس کی بات میں کرتا ہوں. تو اس وقت انگریز پرنسپل ہوتے تھے، آئی جسٹ فارگیٹ ہز نیم ایٹ دا مومنٹ. تو وہ کیا کہا کرتے تھے کہ میں نے جو ان کے گورنمنٹ کالج کے بلیزر کا انسیگنیا ہے، لوگو ہے، اس کو میں نے داغ نہیں لگوانا. اگر کوئی ماٹھی پرسنالٹی والا لڑکا آ جاتا تھا، چاہے اس کے مارکس زیادہ ہوتے تھے، ہی وونٹ ایکسیپٹ ہے. میرٹ پہ ہوتا تھا نا، میرٹ کو چھوڑ دیتا یہ میرٹ سیٹ کے میرٹ کو وہ چھوڑ دیتا تھا. وہ کہتا تھا جی، وہ کہتا تھا کہ جی اپارٹ فرام میرٹ کتنے نمبر لے کر آئے، اس کے پلے باقی چیزیں بھی ہونی چاہیے کہ کل یہ یہاں سے نکلے تو یہ پتہ لگے کہ یہ راوین ہے. ٹو بی اے راوین ایک بڑی پریسٹیجیس چیز جو ہے وہ سمجھی جاتی تھی، سمجھتے ہیں نا. اسی طرح اسلامیہ کالج کے لڑکے، مطلب یہ کہہ لیتے ہیں وہ مڈل کلاس کے یا لوور مڈل کلاس کے لوگ وہاں آتے تھے، ان کا تحریک پاکستان کے ساتھ، دین کے ساتھ کہہ لے کے زیادہ انٹرسٹ ہوتا تھا، زیادہ وابستگی ہوتی تھی. تو وہ ایک خاص قسم کی شخصیت کے لڑکے وہاں سے نکلتے تھے. اور اگر میں یہ کہوں کہ جو رول ڈاکٹر صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ فیملی کی طرف سے مسنگ ہوتا ہے، وہ اس زمانے میں اسکول اور کالج پورا کرتے تھے. زبردست. یعنی ان کا بیہیویئر، ان کے دوسری چیزوں کی ڈیولپمنٹ جو ہوتی تھی، مثلا بڑی عام سی بات ہے کہ اسکول میں بزم ادب کیوں کی جاتی تھی، وہ پہلا سٹیپ ہوتا تھا جو بچے یا بچی کے کانفیڈنس کو بوسٹ کرتا تھا. یکدم سارے اسکول کے سامنے کھڑے ہیں نا، ٹو فیس دیم.
अपने ख्यालात को इकट्ठा करना। फिर ये होता है जो मुबाहिस होते थे, डिबेट्स होते थे गवर्नमेंट कॉलेज और इस्लामिया कॉलेज के, बड़े मशहूर होते थे इन गुड ओल्ड डेज। मतलब ये है कि ये लाहौर की एक शान होते थे कि एक तरफ इस्लामिया कॉलेज के लड़के बैठे हैं, गवर्नमेंट कॉलेज की तरफ बैठे हैं, कभी झगड़ा नहीं हो। बाद में तो वही हो गया कि जी उन्होंने गोली चला दी, उन्होंने ये कर दिया, वो कर दिया। बट बिफोर दैट ईरा, समझते हैं ना, हम उसको फैसिलिटीज़ कम थी, बहुत बेहतर ईरा था कि लड़के आपस में अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते थे और अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो एक्सेप्ट करते थे। मतलब आप अभी इंग्लैंड में प्रैक्टिस करते हैं, मतलब मुझे याद है हमारे भी वहाँ क्लिनिकल डिस्कशंस होती है, तो एक सीनियर प्रोफेसर भी अगर किसी से इख्तलाफ करता था तो उनका लफ्ज़ क्या होता है, आई बेग टू डिफर। जी, और दूसरी चीज़ ये है कि ये ज़रूरी नहीं कि हम एक दूसरे के साथ अग्री करें, क्योंकि हम सबका अपना इनफरादी एक पॉइंट ऑफ व्यू, एक नज़रिया होता है। हमें जो चीज़ डेवलप करनी है वो है टू अग्री टू डिसएग्री इन अ सिविलाइज्ड वे, ये हमें डेवलप करना है जी। यही चीज मैंने कही एक है दूसरे कि की मतलब रिस्पेक्ट एक सीनियर कंसल्टेंट भी उठकर वो कहता आई बेग टू डिफर, जी, यानी आई बेग लफ्ज कितना जो है इसके अंदर हम्बलनेस है। डॉक्टर साहब आप दूसरी चीज जो हमारे इसीलिए अभी हम उसी मतलब एफ ए मैट्रिक के इर्द भी हम घूम रहे हैं, यहीं से हमारे लड़के जो होते हैं वो दूसरों की राय को कबूल करने से इनकारी हो जाते हैं। एफ ए एफ एस सी में जाकर उनका जो फर्स्ट एक्सपीरियंस होता है कि वो यूनियन वो जो स्टूडेंट काउंसिल के इलेक्शन होते हैं उसमें एक ग्रुप भारी आ गया, दूसरा उसको मानने से इनकार कर देता है, जो आज इमरान खान भी कर रहा है कि जी 4 सीटें मैंने कहा था खोल दो। इट इज़ द सेम एटीट्यूड, इट इज़ द सेम एटीट्यूड कि हम जवानी में दाखिल होते ही ये हमारे जहनों में आ जाता है कि हम दूसरों की राय का एहतराम नहीं करते हैं, हम उनकी राय को लॉजिकली समझने या डिस्कस करने की अहमियत नहीं समझते हैं। आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, ये फिर वही बात आ जाती है कि हमारे बिलीफ सिस्टम्स पे, जो हमारे बिलीफ सिस्टम्स होंगे हम वही अल्टीमेटली एक न एक दिन वही परफॉर्म करेंगे, ख्वाह हम पॉलिटिकल लीडर बन जाएं, ख्वाह हम बिजनेसमैन बन जाएं। अभी बैरिस्टर साहबा से बात हो रही थी हमारी कि 2 चीज़ें अहम होती हैं हर इंसान के लिए, एक तो सेहतमंद होना, जिस्मानी तौर पे सेहतमंद होना, और दूसरा खुश रहना, हैप्पीनेस। तो साइंटिस्ट इस चीज़ पे एग्री अपॉन है कि आप अगर हेल्दी और हैप्पी हैं तो बाकी चीज़ें बाद में आएंगी आपके। यानी कि अगर फ़र्ज़ करें मैं एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन हूँ और मैं अपनी लाइफ से हैप्पी नहीं हूँ, ये बहुत बड़ा फैक्टर है। हमारे पास बहुत से ऐसे लोग आते हैं जिन्होंने दुनियावी कामयाबियाँ तो हासिल की होती हैं बट दे आर नॉट हैप्पी, उनकी फैमिली लाइफ डिस्ट्रॉय होती है, उनके बच्चे उनकी बात नहीं मानते, घरों में जो रिलेशनशिप्स की बात कर रहा हूँ। तो वही चीज़ें जब बाहर जाके बंदे ने परफॉर्म करना है तो उसमें एग्रेसिवनेस भी आएगी, एंग्रीनेस भी आएगी, स्ट्रेस लेवल भी आएगा, उससे बंदा आपकी यानी कि एवरेज उम्र भी कम हो जाएगी। तो हमें हैप्पी रहना भी सीखना पड़ेगा लर्निंग प्रोसेस। तो मैंने ये भी चीज़ देखी है कि हम पाकिस्तानी लर्निंग प्रोसेस से बड़े घबराते हैं। हम समझते हैं कि हमने BSc MSc कर लिया, PhD कर लिया तो बस हमने बहुत पढ़ लिया। डॉक्टर साहब, लर्निंग प्रोसेस डेली बेसिस पे रहना चाहिए, कोई ना कोई छोटी सी चीज़ नई सीखें। और साइंटिस्ट भी इस चीज़ पे एग्री पॉन है और रिलीजन भी कहता है कि अल्लाह ताला को जिस शख्स की तरक्की मंजूर है, जिस शख्स की सक्सेस मंजूर है, उसका लर्निंग प्रोसेस कभी भी किसी भी कीमत पे नहीं रोका जाता, उसको लर्निंग प्रोसेस में प्रोसेस रखा जाता है। तो जो बंदा भी लर्निंग प्रोसेस से घबराएगा, सॉरी टू से, वो फेलोर हो जाएगा एक न एक दिन। नासिर खान साहब, आपका शोबा भी ऐसा ही है, जहां आप शुरू में कुछ कलाम पढ़ते हैं, सीखते हैं, कुछ गाने आपको अज़ पर याद हो जाते हैं जहां आपसे फरमाइश की जाती है, लेकिन फिर आप खुद से, जैसे आप खुद फरमा रहे हैं कि आपकी जो है एल्बम भी आ रही है, एल्बम तकरीबन आप कह लें कि फ़नकार की अपनी सोच होती है, उसके अपने बेहतरीन ख्यालात होते हैं, या वो समझता है कि ये बेस्ट कंपोजिशन है। चूँकि आपने ढोलक से स्टार्ट किया, मेरा ख्याल में वो बुरा नहीं था। जिसको ढोलक की समझ आ जाती है उसको गाने की समझ भी आ जाती है। रिदम के बगैर तो आप चल ही नहीं सकते हैं। और हमारे बड़े बड़े शौकिया जो फनकार हैं, जो आजकल आपको हर जगह नजर आते हैं, लड़के लड़कियां गिटार उठाई हुई है, उनको बेसिक रिदम का और ताल का पता ही नहीं होता, इसलिए वो आपकी ज़बान में कभी आउट होते हैं, कभी इन होते हैं, कभी आउट होते हैं, कभी इन होते हैं। तो आप कैसा महसूस करते हैं कि शुरू के सीखने के बाद आप हर रोज़ क्या अपने आप को नई बात सिखाते हैं या कई तरबियत हासिल करते हैं? अभी भी पुराने उस्तादों के पास आप जाते होंगे, घुटना टेक कर आप उनके साथ पूछते हैं कि उस्ताद जी कुछ और दसो। असल च गल है कि ਹੁਣ ਇਹ ਦੌਰ ਜਿਹੜਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਇਹ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਇਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉਸਤਾਦ ਨੀਅਤ ਵਾਲਾ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੀਅਤ ਵਾਲਾ,
ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਸਤਾਦ ਦੱਸੇ ਔਰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਪੁੱਛੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ 'ਚ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹਰ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਰੱਕੀ ਵਾਲਾ ਹੀ ਹੈ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਦਾ। लेकिन तुसी ਉਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਪੈਸਾ ਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸੀਡੀਆਂ ਬਣਵਾਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਹ ਉਂਝ ਡੱਬੇ 'ਚ ਬੰਦ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ, ਕੋਈ ਲੈਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੈਸਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੈਸਾ ਤੇ ਇਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਚਲੋ ਉਧਾਰ ਮੰਗ ਲੈਣਾ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ। ਮੈਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਇਸ ਫਨ ਦਾ ਹੋਣਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਟ ਹੋਣਾ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਪਿੱਛੇ बहुत ज़्यादा दुआवां की ज़रूरत है। अच्छा, आपने एक चीज़ गौर की होगी माशाल्लाह, जब आप गा रहे थे तो ये बहुत अच्छा आपका साथ दे रही थी, बॉडी लैंग्वेज, बॉडी मूवमेंट, हाथों की सारा कुछ जो था। जगह कम थी वरना मैंने कह देना था जी उठकर थोड़ा सा परफॉर्म कर दे, बड़ा अच्छा लगेगा। तो सांवरी आप बताइए कि आपने कैसे कैसे सीखा, शुरू में कैसे सीखा? शुरू में घर में ही ताने लगाती थी, फिर बड़ी बहन किसी ने कोच किया, किसी ने आपको सुपरवाइज किया, आपने कैसे सीखा? सर पहले नाता ना शौक अच्छा जी। नात पढ़ते दिल करे नात पढ़ी, कोई उस्ताद अच्छा नहीं मिलिया। उस तो बाद फिर इत्थे लाहौर आए ते किसी ने दसिया कि तुहानू मुरातब अली खान साहब अच्छे ने, उन्होंने तुहानू शागिर्द करा देने जी। ते उन्हों दी बड़ी मेहरबानी जिन्हों ने सानू उन्हों दा शागिर्द करवाया। उस तो बाद फिर असीं उन्होंने सानू कुछ सिखाया। नहीं ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਦਰਤੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ 뮤직 ਦਾ ਸ਼ੌਰ ਹੈ ਸੀਗਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਬੂਰੇ ਵਾਲਾ ਦੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਖਾਸ ਪਹਿਚਾਨ ਸੀ, ਗੜਵੀ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਨਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿ ਲਓ ਬਰਤਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਦੋ ਉਂਗਲੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੜਵੀ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਗਟਕਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਗਟਾ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੇ ਦਰਖਤ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸਾਡੇ ਗਾਵਾਂ 'ਚ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਟੇਪ ਬਣਾ ਲੈਣੀ ਤੇ ਦਰਖਤ ਉੱਤੇ ਚੜ ਕੇ ਗਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਇਹ ਟੇਪ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਕਦੀ ਡਿੱਗੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ? ਗਿਰ ਜਾਂਦੀ, ਫਿਰ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦੇ ਸੀ। ज़बरदस्त। डॉक्टर साहब आप हमें ये बताइए कि आपने वहाँ जो है, एक तो आपकी प्रॉपर स्टडी थी जैसे आपने बताया कि सेंट कैथीड्रल जो है वो, एक सिर्फ मैं आपसे आखिरी बात जो कहलवाना चाहता हूँ वो ये है कि स्कूल जो है हमारे यहाँ, क्योंकि हमारे वालिदैन पढ़े लिखे नहीं हैं, आपने इंग्लैंड की बात की लेकिन आपने उसको क्वालिफाई किया कि इट इज़ ए लिटरेट सोसाइटी। यानी आप 200 साल पहले भी चले जाए तो इंग्लैंड वाज ए हाईली लिटरेट सोसाइटी, और उसकी डेवलपमेंट में वहाँ के नावल निगारों ने और ख़ातीन नावल निगारों ने जो मर्दाना नाम रखकर, डॉक्टर साजिद नाम रखकर लिखती थी, उन्होंने उस सोसाइटी को इम्प्रूव करने में बहुत अहम रोल जो है वो प्ले किया है। बिल्कुल, बहुत अहम। हमारे यहाँ जो लड़कियों ने नावल लिखे उन्होंने वही बदकिस्मती से रोमांस ही लिखा, और लड़कियाँ आगे रोमांस ही कर रही हैं, शादी करती है, फिर वही सिलसिला शुरू हो जाता है। लेकिन देखिए आप लोग रोमांस, इश्क, प्यार के खिलाफ बहुत ज्यादा बातें कर रहे हैं। नहीं, मेरा पॉइंट प्यार भी बहुत जरूरी है। हमारी जिंदगी की जो सेंट्रल हैप्पीनेस है वो सक्सेसफुल मोहब्बत से आती है, मेरा ये ख्याल है। उसमें कुछ है, लेकिन ये अगर सारा कुछ यही हो जाए तो फिर क्या होगा? नहीं, ये सब कुछ तो नहीं होता, लेकिन ये एक बैकबोन होती है हमारी कामयाबी की, जो हमारी सक्सेसफुल रिलेशनशिप्स हैं वो हमारी खुशी जी, और हमें अपने काम से भी प्यार होना चाहिए। अच्छा, तो आपके पास जो बहुत सारे केसेस फैमिली लॉज भी आते होंगे जहां मोहब्बत थोड़ी बहुत जो होती है वो दम तोड़ रही होती है। अनफॉर्चुनेटली मैं आपको बताऊं क्या होता है कि जब एक आदमी और औरत जब मिलते हैं तो उनमें बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत होता है, और जब उनमें लड़ाइयाँ होती हैं तो उनमें बहुत ज़्यादा नफरत शुरू हो जाती है। तो मैंने अपनी फैमिली की प्रैक्टिस में ये देखा है कि जब मियाँ बीवी में नफरत शुरू हो जाती है तो वो एक दूसरे के साथ नफरत नहीं निकालते, वो बच्चों के ज़रिए एक दूसरे की नफरत निकालते हैं। और जो मेरी प्रैक्टिस है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है फादर्स को बच्चों के साथ कांटेक्ट दिलाना, क्योंकि मैं समझती हूँ एक कामयाब सोसाइटी के लिए माँ और बाप दोनों की ज़रूरत है। बहुत अहम बात है, मेरे ख्याल में हम इसको अगर थोड़ा सा बाद में तफसील से डिस्कस करें। जी व्यूअर्स, इस वक्त हो रहा है एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम आपसे दोबारा मिलेंगे। हमारी कोशिश होती है कि एंटरटेनमेंट के साथ आपको कोई वाकई जो है ऐसी इल्मी चीज़ें दी जाएँ जो आपकी ज़िंदगी के लिए यूज़फुल हो। सो स्टे विद अस।